अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तजवीद के नए लेसन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज हम सिफ़ात आरिज़ा का बयान ये शुरू करेंगे। कल हमने इजरा किया था मखारिज और सिफ़ात लाजिमा मुतज़ादा, सिफ़ात लाजिमा गैर मुतज़ादा। कल हमने मखारिज और सिफ़ात लाजिमा के मुतल्लिक़ रिवीजन की थी, इआदा किया था और उसमें आपको इजरा करने का तरीक़ा बताया था। आज हम इंशाअल्लाह सिफ़ात आरिज़ा शुरू करते हैं। आपने तजवीद की तारीफ में ये पढ़ा है, तजवीद कहते हैं हर हर्फ को उसके मखरज से तमाम सिफ़ात लाजिमा और आरिज़ा के साथ अदा करना, और इस इल्म की हकीकत इतनी ही है। यानी इस इल्म की हकीकत में क्या चीज़ें, तीन चीज़ें हैं। एक मखारिज, नंबर 2 पर सिफ़ात लाजिमा जिसमें लाजिमा मुतज़ादा गैर मुतज़ादा दोनों हैं, और तीसरे नंबर पे है सिफ़ात आरिज़ा। तो आज हम सिफ़ात आरिज़ा पढ़ते हैं, और सिफ़ात आरिज़ा में सबसे पहले हम आप इसकी तारीफ आपको याद करवाएंगे। ये देखें, आपने सिफ़ात आरिज़ा का इस तरह इसकी तारीफ को पढ़ना है, बयान करना है, याद करना है। ये सिफ़ात हरूफ में हमेशा नहीं पाई जाती क्योंकि आर्जी है ना, आर्जी कैफियत, बल्कि बाज़ हरूफ में कभी होती है और कभी नहीं होती, यानी सब हरूफ में नहीं होती। पहली बात यह है कि यह हमेशा नहीं होती और सब हरूफ में नहीं होती। दो बातें याद रखें, एक तो ये हमेशा नहीं होती, हमेशा नहीं पाई जाती, और सब हरूफ में नहीं बल्कि बाज़ हरूफ में कभी होती हैं, और वो भी कभी होती हैं कभी नहीं होती। फिर सुनी बात, एक तो ये हमेशा नहीं पाई जाती, दूसरी बात बाज़ हरूफ में, और वो भी कभी होती हैं और कभी नहीं होती। आपने ये इस तरह याद करना है कि ये सिफ़ात आरिज़ा हरूफ में हमेशा नहीं पाई जाती, बल्कि बाज़ हरूफ में कभी होती हैं और कभी नहीं होती। जिन हरूफ में ये पाई जाती हैं वो ये 8 हरूफ हैं जिनका मजमूआ है औ यरमलान। वो 8 हरूफ हैं औ यरमलान। हाफ़िज़ अब्दुल मन्नान, ये आपको याद रहेगा, औ यरमलान। ये सिफ़ात आरिज़ा, जी जी हम याद रहेगा। हाँ, सिफ़ात आरिज़ा सब हरूफ में नहीं पाई जाती, बाज़ हरूफ में, और वो भी कभी होती हैं और कभी नहीं होती। और वो 8 हरूफ हैं जिनका मजमूआ है औ यरमलान। अच्छा, अब क्योंकि सब लोग आ गए हैं, मैं ये बंद करता हूँ ताकि स्क्रीन के अंदर लोड ना पड़ेगा। अच्छा, अच्छा, ठीक। अच्छा, अब देखें आप, सिफ़ात आरिज़ा ये आपके सामने आ गई है। सिफ़ात आरिज़ा ये है। सिफ़ात आरिज़ा मुदर्जा झैल है, ये आपने याद करनी है। कितनी हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और 11 12 13 14। सबसे पहले है तफ़ख़ीम। आपने तफ़ख़ीम के मुतल्लिक़ पढ़ा हुआ है। इस्तिलाहात में तफ़ख़ीम कहते हैं पुर करने को, तरक़ीक़ कहते हैं बारीक करने को, इजहार कहते हैं हरफ को अपने मखरज से ज़ाहिर कर देना, यानी इसमें ना गुन्ना हो, ना इदगाम हो, ना इक़लाब हो, ना इख़फ़ा हो, तो फिर क्या होगा? इजहार, हरफ को अपनी असली शक्ल में ज़ाहिर करना। इदगाम आपने पढ़ा है कि 2 हरफों को एक कर देने का नाम इदगाम है। इक़लाब कहते हैं हरफ को बदल देने का, जब नून के बाद बा आ जाए तो नून को मीम से बदलते हैं, इस अमल को अमले इक़लाब कहते हैं। क़ल्ब भी कहते हैं, इक़लाब भी कहते हैं। इक़लाब क़ल्ब से है, क़ल्ब दिल को कहते हैं
कहते हैं जिस तरह दिल की कैफियत बदलती है, कभी वो किसी बात पे खुश होता है, कभी नाराज होता है, कभी सुस्त होता है, कभी किसी चीज को चाहता है, इसे यानी बदलता है ना, बदलने की वजह से दिल को कहते हैं। यहाँ चूंकि हमने नून को मीम से बदला है, लिहाजा इस अमल का नाम रखा है इकला। आगे आइए, अगली सिफ्त का नाम है इख्फा। अगली सिफ्त का नाम है इख्फा। इख्फा का माना है छुपाना। नून को छुपा कर पढ़ते हैं, जैसे कौवल उर्दू में कौवल कुआ, छुपाया ना, कुनवा नहीं कहा, ये इख्फा है। अब दाल कहते हैं बदलने को, जैसे अल आना को हमने दूसरे हमजे को अलिफ से बदला, आल आना पड़ा। तसहील कहते हैं आसान करने को। अजमीयुन में दूसरे हमजा को अलिफ और हमजा के दरमियान पड़ा, कुरान में एक जगह है, सूरह मोमिन में। असबात कहते हैं किसी हरफ को बाकी रखना, जैसे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन में हमने हमजे को बाकी रखा है, अलहम्दु पड़ा है, और अगर पीछे से मिलाकर पढ़ें बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मिल, अब हमने यहाँ पे हज़फ कर दिया है। ना पढ़ने को हज़फ कहते हैं। गुन्ना नाक की आवाज का नाम है जी। लीन, हरफे लीन आपको दो बताए हैं, एक मद का नाम है ये। इमाला या मजहूला, कुरान में एक जगह होता है अलिफ को या की तरफ, जबर को जेर की तरफ माइल करना। और मद्दात, मद्दे असली के बाद जब उसकी 9 किस्में बनती हैं और जिन्हें मद्दात फरी कहते हैं, उन्हें मद्दात कहते हैं। अब देखिए आपने हमने आपको ये बताया है, ये देखिए फिर वापस चलते हैं, सिफात आरजा का बयान। ये सिफात हरूफ में हमेशा नहीं पाई जाती, ये सिफात हरूफ में हमेशा नहीं पाई जाती, बल्कि बाज़ हरूफ में कभी होती हैं और कभी, यानी जिन हरूफ में होती हैं उनमें भी हमेशा नहीं होती, उनमें भी कभी होती हैं कभी नहीं होती। कब होती हैं कब नहीं होती, यही बात आगे बताने वाली है। और कितने हरूफ में होती हैं सिफात आरजा, ये लिखा हुआ है 8 हरूफ हैं, जिनका मजमू है औ यरमलान, औ यरमलान। अब वो सिफात आरजा जो हमने अभी आपके सामने बयान की हैं वो ये हैं, ये सिफात आरजा है। ये देखिए, ये 1 2 3 4 5 5 10 4 14। तफखीम, तरकीक, इजहार, इदगाम, इकलाब, इख्फा, अब्दाल, तसहील, असबात, हज़फ, गुन्ना, लीन, इमाला, मद्दात। माशाल्लाह। चलिए अब आगे चलते हैं। अच्छा, सिफात आरजा के कुछ और नाम भी हैं, ये देखिए, सिफात आरजा के ये नाम भी हैं। एक तो हम कहते हैं सिफात आरजा, दूसरे नाम है मुहस्सिना, यानी जो हुस्न देती हैं हरूफ को, मुहस्सिना जो हरूफ को हुस्न देती हैं। दूसरा नाम है महल्लिया, किसी महल पे किसी मौका पे होती हैं। महल असल में मौका को कहते हैं। कहता बंदा, हम पंजाबी में बोलते हैं ना, मौका महल देखना चाहिए, यानी कोई जगह, कभी ये भी कहते हैं अभी जगह भी देखनी चाहिए। तो महल कहते हैं मौका को, जगह को। ये तो कभी ये होती हैं तो कभी नहीं, इसलिए इसको कहते हैं महल्लिया। और चौथा नाम है मुज़य्यिना, कि ये जीनत देती हैं, हरूफ को ज़ेम जीनत देती हैं, इसलिए इनको कहते हैं मुज़य्यिना। आइए अब आगे चलते हैं। अब इसको हम बाकायदा इसका हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने वहां पढ़ा तफखीम और तरकीक का बयान, तफखीम और तरकीक का बयान। तो तफखीम और तरकीक में सबसे पहले हम पढ़ते हैं तफखीम को। लाम ऐसा 3 हरफों में होती हैं। लाम इस्मुल जलाला, ये लिखा हुआ उन्होंने जरा खत्ते इसमें तोगरा में लिखा हुआ है, ये लाम इस्मुल जलाला ये है, और ये रा है, ये रा, और ये अलिफ है। लाम इस्मुल जलाला, रा और अलिफ के कवायद। लाम इस्मुल जलाला किसे कहते हैं? अल्लाह के लाम को, हर लाम नहीं, बल्कि सिर्फ वो लाम, उस लाम में तफखीम और तरकीक होगी जो लफ्ज़ अल्लाह के लाम के अंदर इस्तेमाल होगा। असल अभी हम आगे चलते हैं, ये देखिए, ये आ गया।
लाम इस्मुल जलाला कायदा नंबर 1, लाम इस्मुल जलाला कायदा नंबर 1, अगर लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बरिया पेश हो तो ये लाम मुफख्खम पढ़ा जाएगा। मतलब क्या है कि ये लाम पुर पढ़ा जाएगा। मिसालें रफ़अहुल्लाह, रफ़अहुल्लाह, वल्लाह, ये मिसालें हैं दो। रफ़अहुल्लाह वल्लाह, कब? जब इससे पहले ज़बरिया पेश हो। अल्लाह देखें, अल्लाह, रफ़अहुल्लाह, वल्लाह। अच्छा, और कायदा नंबर 2 आ गया, अगर लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़ेर हो तो ये लाम मुरक्कक पढ़ा जाएगा। अब्दुल मन्नान, मुरक्कक किसे कहते हैं भाई? अब्दुल मन्नान, मुरक्कक किसे कहते हैं जी? मुरक्कक कहते हैं जो बारीक पढ़ा जाए, जो हरफ बारीक पढ़ा जाए उसे मुरक्कक कहते हैं। और मुफख्खम और हरूफ को मुफख्खम कहते हैं, बारीक हरफ को मुरक्कक कहते हैं। और अल्लाह का लाम, इसको क्या कहते हैं? लाम इस्मुल जलाला। अगर लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बरिया पेश हो तो ये लाम मुफख्खम पढ़ा जाएगा, रफ़अहुल्लाह। अच्छा, क्यों? इसलिए कि जब हम इसको पुर पढ़ते हैं ना तो अल्लाह का जलाल, अल्लाह का रोब उसके नाम में नजर आता है। अल्लाह वल्लाह, यानी बारोब बन जाता है अल्लाह का नाम। और अल्लाह तो है ही जलाल वाला, उसके नाम के साथ कहते ही अल्लाह जल्ला जलालुहु है कि उसका जलाल, उससे आगे किसी का जलाल नहीं हो सकता, वल्लाह। और अगर कायदा नंबर 2, अगर लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़ेर हो तो ये लाम मुरक्कक पढ़ा जाएगा, बारीक पढ़ा जाएगा। जैसे लिल्लाही, देखिए लिल्लाही फी दीनिल्लाही अफ़वाजा, बिल्लाही, ये मुरक्कक था। अच्छा, अब चलिए इससे आगे चलते हैं। अब आते हैं रा के कवायद। लफ्ज़ अल्लाह के बस इतनी बात है कि जब लफ्ज़ अल्लाह से पहले, लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले ज़बर और पेश हो तो वो पुर पढ़ा जाता है। कायदा नंबर 2 है, अगर उससे पहले ज़ेर हो तो वो बारीक पढ़ा जाता है। वहां पर इतनी सी बात है। अब आ जाए रा के कवायद। रा इन हालतों में पुर पढ़ी जाएगी, ये आपने याद करनी है। ये इसके ऊपर नंबर रखे, ये नंबर 1 है, ये नंबर 2 है। अगले सफ़े में चलते हैं, अगले सफ़े में आपको बाकी नजर आएंगे। ये देखिए, ये नंबर 3 है, ये नंबर 4 है, ये नंबर 5 है, ये नंबर 6 है, नंबर 7। 7 सूरतें उसके पुर होने की हैं। और बारीक होने की कितनी सूरतें हैं ये देखिए, 1 2 3 4 5, 5 सूरतें बारीक होने की हैं। अब हम आपको इसकी तफसील में ले चलेंगे। ये देखिए साफका पे, ये रा इन हालतों में पुर पड़ी जाएगी, रा इन हालतों में पुर पड़ी जाएगी। कब? आपने एक दफा कहना है जी, रा इन हालतों में पुर पड़ी जाएगी। कब जी? नंबर 1, जब रा पर जबर और पेश हो। ये पहला कायदा आ गया। जब रा पर, इसकी पहली पुर होने की पहली किस्म कौन सी है? जब रा पर जबर और पेश हो, जैसे रब, रब्बुका, रा रा रा, रब्बुका, रूबमा। बस इतनी बात है। जब रा पर जबर और पेश हो तो रा पुर पड़ी जाएगी। जैसे तो हम शुरू में जब ये बात कह लेंगे ना, रा इन हालतों में पुर पड़ी जाएगी। कब? इसी तरह आपने याद करना है, जब रा पर जबर और पेश हो, मसलन रब्बुका रुबमा। नंबर 2, जब रा साकिन हो जाए, जब रा साकिन हो जाए और उससे पहले हरफ पर जबरिया पेश हो, रा साकिन हो, उससे पहले वाले हरफ पर जबरिया पेश हो, जैसे अरसला व अरसला अलैहिम तैरन अबाबील। ये रा को हमने क्यों पुर पढ़ा है कि इससे मा कबल ये अलिफ है, अलिफ के ऊपर जबर है। अब रा जो है ये पुर पड़ी जाएगी, अरसला। यहाँ पर रा साकिन है, युरज़क़ून, और रा से पहले या के ऊपर पेश है। कायदा आपने पढ़ लिया है, इससे पहले जबर, यानी रा साकिन से पहले हरफ पर जबर और पेश हो तो अरसला युरज़क़ून ये पुर पड़ी जाएगी। ये 2 कायदे हो गए। क्या? 2 शक्लें हो गई। नंबर 1, जब रा पर जबर और पेश हो,
जैसे रब्बुका रुबमा। नंबर 2, जब रा साकिन हो और उससे पहले हरफ पर जबरिया पेश हो, जैसे अरसला युरज़क़ून। ये अभी गालिबन अली जमील आए हैं और ये 10:15 बजे आए हैं। ठीक है। रा इन हालतों में पुर पड़ी जाएगी। जब रा पर जबर और पेश हो, मसलन रब्बुका रुबमा। जब रा साकिन हो, इससे पहले हरफ पर जबरिया पेश हो, जैसे अरसला युरज़क़ून। आगे नंबर 3 पे चलते हैं। नंबर 3 नंबर 3, जब रा साकिन से पहले जेर आरजी हो। पहले तो आपने ये यहां पर दिमाग को हाजिर रखने का मसला है। पहले आपने ये पढ़ा है कि रा साकिन हो और उससे पहले जबर और पेश हो तो पुर होगी। अब ये कहते हैं जेर की शक्ल में भी पुर हो सकती है। जबर और पेश की शक्ल में तो हर सूरत में पुर होगी ना, लेकिन ये कह रहे हैं कि जेर की शक्ल में भी पुर हो सकती है, लेकिन जब वो जेर आरजी हो। आरजी होने की यहां पे शर्त लगा दी है, असली ना हो। मसलन इरजिई या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्नह इरजिई। अब ये जेर आरजी है, पीछे से मिलाकर पढ़ें तो रा साकिन से पहले पेश है, मुतमइन्ना तुरजिई, तो फिर वहां तो पूरी होनी थी। अब ये जेर चूंकि आरजी है, क्योंकि अगर हम यहाँ पे मिला के पढ़ेंगे, इसको अलिफ को हज़फ करेंगे तो फिर ये जेर नहीं रहेगी। तो जो जेर वसल में ना हो और वक़फ़ में इब्तदा में बाकी आ जाए, वसल में ये है मुतमइन्ना तुरजिई, तो वक़फ़ किया मुतमइन्ना इरजिई। जो जेर आरजी वो होती है, और कुछ जेर ऐसी होती हैं कि जो हमेशा असली होती हैं। मसलन इहदी, ये जेर असली है, या के आगे भी आएगी, वो मैं आपको मिसाल दे दूंगा। तो ये जेर जो है ना, ये जेर आरजी है, यहां पर रा पुर होगी। ये तीसरी शक्ल हो गई जेर के पुर होने की। क्या चौथी तीसरी शक्ल हो गई कि जब रा साकिन से पहले जेर आरजी हो, असली ना हो। पहली क्या थी? रा पर जबर और पेश हो तो रा पुर। जब रा साकिन से पहले, जब रा पर जबर और पेश हो तो रा पुर होते हैं। जब रा साकिन हो तो उससे पहले वाले हर्फ पर जबर और पेश हो तो रा पुर होता है। तीसरी शक्ल थी रा पुर होने की, जब रा साकिन से पहले जेर आरजी हो, असली ना हो, जैसे इरजिई। चौथी शक्ल ये है जब रा साकिन से पहले जेर दूसरे लफ्ज में हो, जैसे अम इरताबू के अमीर ताबू हो गया। अच्छा उस्ताद मुहतरम, ये तीसरे बार रूल दोबारा बता दें, जेर आरजी वाला। हाँ, जेर आरजी है कि जब हम देखिए जेर आरजी कहते हैं, जैसे व इय्याका नस्तईन, तो हम पढ़ते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इस तो जब पीछे से मिलाकर पढ़ें तनस्तईन नुहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तो जब ये अलिफ ही आरजी है तो उसके नीचे जो जेर है वो भी तो आरजी होगी ना। जी जी, ठीक है ना। यानी जो चीज आरजी हो, खुद आरजी हो, तो उसके नीचे जो जेर होगी वो भी तो आरजी होगी ना। जी जी, तो समझा गई बात की? हाँ जी हाँ जी। अच्छा जी, अब यह है कि जब रा साकिन पहले दूसरे लफ्ज में है और जेर पहले लफ्ज के आखिर में है, तो ये है तो अच्छा, ये भी तो ये दूसरे लफ्ज में होने की वजह से दूसरे लफ्ज में है, लिहाजा ये भी पुर होगा। अमीर और ताबू या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना तुरजिई, और ये अमीर और ताबू इसी तरह। अच्छा अब देखें लबिल मिरसाद, ये अगली बात आ गई है। यहां पर यह है कि रा साकिन से पहले जेर तो असली है, रा साकिन से पहले जेर, ये जेर असली है मिरसाद। ठीक है ना, नजर आ रही ना, ये असली है। रा साकिन के बाद उसी लफ्ज में जेर है, रा साकिन से पहले जेर असली है, लेकिन उसके बाद हरफे इस्तिला आ गया है उसी लफ्ज में, हरफे इस्तिला आ गया है उसी लफ्ज में। तो फिर इस रा को बारीक नहीं पढ़ना,
کیوں باریک نہیں پڑھنا؟ اس لیے کہ کہیں را کو باریک کرتے کرتے صاد بھی باریک نہ ہو جائے، اور اگر صاد باریک ہو گیا تو یہ صاد سین بن جائے گا، لہنے جلی پیدا ہو جائے گی۔ تو را اگر باریک بھی کی بجائے پر ہی کر دیں تو صاد بچ جائے گا۔ تو صاد کی حفاظت کے لیے کہ صاد کی اصطلاح کہیں صفت اصطلاح کہیں ختم نہ ہو جائے، تو صاد سین نہ بن جائے، تو نے کہا ہے یہاں پر را کو بھی تم پوری پڑھو، اس خطرے میں نہیں پڑھنا۔ سمجھا گئی بات کی اب صاحب، ذیشان صاحب؟ جب را ساکن کے جی بعد جی جی ابھی سمجھ آ رہی ہے۔ جی جب را ساکن کے بعد اسی لفظ میں ایک ہی لفظ میں را اور حرف مستعلیہ ہوں، جیسے مرصاد، فرقہ، فرقہ یہ بھی لفظ ہے نا، اسی طرح اور دیکھیں بہت سے الفاظ ہیں را کے متعلق، تو یہ انشاءاللہ آگے آئیں گے۔ بہرحال یہاں پہ آپ یاد رکھیں یہ لبالمرصاد یہ حرف، تو یہ کتنی شکلیں ہو گئیں؟ یہ 5 شکلیں ہو گئیں۔ پیچھے چلیں پھر دوبارہ، یا یہ پیچھے چلتے ہیں آپ دیکھیں گے، یہ 2 شکلیں یہ ہیں۔ جب را پر زبر اور پیش ہو، ربک ربما، جب را ساکن ہو اس سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہو، ارسل یرزقون، یہ را کے قواعد ہیں کہ را ان حالتوں میں پر پڑی جائے گی۔ کن حالتوں میں؟ جب را پر زبر اور پیش ہو، مثلا ربک، ربک، ربما، ربک ہے یہ۔ نمبر 2، جب را ساکن ہو اس سے پہلے زبر یا پیش ہو، جیسے ارسل یرزقون۔ نمبر 3، یہ دیکھیے جب را ساکن سے پہلے زیر عارضی ہو، اصلی نہ ہو، جیسے ارجعی۔ نمبر 4، جب را ساکن سے پہلے زیر قاری صاحب ہم ادھر اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ اگر پچھلی آیت کے ساتھ ایک لفظ پڑھا جا سکتا ہو تو وہ زیر اصلی ہو گئی، اور اگر نہ پڑھا جا سکتا ہو تو نہیں، وہ آپ زیر ایسے عرضی کہہ ہو جائے سکتے گی۔ ہیں، آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ جب وصل اور وقف میں جو زیر باقی رہے، جو وصل اور وقف میں زیر باقی رہے وہ اصلی ہے، باقی رہ جائے۔ اور جو کسی ایک حالت میں نہ رہے وہ عارضی ہے۔ سمجھا گئے نا بات کی؟ جب ملانے میں یا نہ ملانے میں، وقف میں یا وصل میں، جو زیر باقی رہے وہ اصلی ہوگی، اور جو باقی نہ رہے وہ اصلی نہیں ہوگی۔ اب سمجھا گئی نا؟ اچھا جی جی قاری صاحب۔ اچھا جی، اچھا اسی طرح آ گیا ہے جب را ساکن سے پہلے زیر ہے تو اصلی، جیسے یہ دیکھیے مر، ان ربک لبالمر، اب لبل یہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی، ان ربک لبل، لیکن اس کے بعد اب صاد آ گیا اسی کے ساتھ ملا ہوا اسی لفظ میں، تو اب اس صاد کی وجہ سے را اس کی رعایت کرتے ہوئے را کی یہ صفت جو ہے ہم ختم کر دیں گے، اس کو پر باریک نہیں پڑھیں گے، پر پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے جی، آگے نمبر 6، ایسی شکل بن جاتی ہے، پہلے یہ سمجھ لیں مثال، یہ تھا والفجری، والفجری، زبوری یا زبور یا اس کے اوپر جو بھی ہوگی، وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ۔ اب والفجری را ساکن ہم نے کر دی، زبور کی را بھی ساکن کر دی، تو اس سے پہلے والا حرف تو پہلے ہی ساکن ہے، اس سے پہلے والا حرف پہلے ہی ساکن۔ آپ کیا کریں؟ وہ کہتے ہیں اس سے پہلے والے حرف کو دیکھ لو، تیسرے کو، را ساکن ہو گئی وقف کی وجہ سے زبور فجر میں، اور اس سے پہلا والا حرف پہلے ہی ساکن ہے، یہاں جیم اور یہاں واو، پھر کیا کریں جی پہلے تیسرے حرف کو دیکھ لو، اگر وہاں پر زبر ہے تو را پر، اگر پیش ہے تو پھر بھی پر۔ سمجھا گئی یہ بات کی جی؟ تو یہ کتنے ہو گئے؟ 2 پیچھے تھے، 3 4 5 6 حالتیں یہ ہو گئیں۔ 7واں پر ہونے کی یہ ایسی را، اسے کہتے ہیں رائے مرامہ، لفظ بولے کیا ہے؟ را مرامہ۔ جی آپ صاحب؟ را مرامہ، ہاں، یعنی ہم نے وقف بالروم کیا تھا، پر وقف ضمہ کے ساتھ کیا ہے، مثلا مزدجر، تیسرا حصہ پیش کو ظاہر کیا، مزدجر، تو اب یہ را کیا ہے؟ اس کی حرکت کا تیسرا حصہ ہی پڑا گیا ہے، تو حرکت تو ہوئی ہے نا، ایک آدمی زور سے ایسے ہلتا ہے، یہ بھی ہلنا ہے، اور ایک ایسے ہلنا ہے آہستہ آہستہ، تو یہ بھی ہلنا ہے، تو اب
तो थोड़ा हरकत थोड़ी पड़ी जाए या ज्यादा पड़ी जाए, मुतहर्रक तो हो गया, रा के ऊपर पेश तो पड़ी गई, तो जब रा मुरामा पर वक्फ किया जम्मा के साथ, क्योंकि जबर पर तो होगा ही नहीं रा वक्फ बिर रहा हूँ, ये जब पेश पे होता है ये जेर पे होता है, तो जब रा मुरामा पर वक्फ जम्मा के साथ हो तो फिर रा पुर पड़ी जाएगी। हाँ जी, तो ये कितनी शक्लें हो गई? 7 शक्लें हो गई रा के पुर होने की। जी कामरान समझ आ रही है बात की? अब्दुल मन्नान? हाँ जी, 7 शक्लें समझ आ गई हैं। अब मैं उस तरह आपको दोबारा पढ़ाता हूं जिस तरह आपने याद करना है इसको। अब देखिए, अभी हम पीछे आए हैं, ये देखिए। हाँ जी, रा के कवायद, रा इन हालतों में पुर पड़ी जाएगी। नंबर 1, जब रा पर जबर और पेश हो, मसलन रब्बु का रुबमा। जब नंबर 2, जब रा साकिन हो तो उससे पहले वाला हर्फ के ऊपर जबर हो या पेश हो, युरज़क़ून, अरसला, तो फिर भी रा पुर होगी। आगे चलते हैं, ये देखिए। नंबर 3, जब रा साकिन से पहले जेर आरजी हो, असली ना हो, मसलन इरजिई, ये हम रा के पुर होने की सूरतें बयान कर रहे हैं। नंबर 4, जब रा साकिन से पहले जेर दूसरे लफ्ज में हो, मसलन अमीर ताबू। नंबर 5, जब रा साकिन के बाद उसी लफ्ज में हरफ इस्तिला हो, जैसे मसलन मिरसाद। जब वक़्फ की वजह से रा साकिन हो जाए और माक़बल यानी पहले ही हर्फ साकिन है, तो फिर इससे तीसरे हर्फ पर अगर जबर या पेश हो, जैसे वल फजरी, यहाँ पे ठहरे वल फजर, वैसे जब हम मिला के पढ़ेंगे वल फजरी वाला या, तो ये बरीक थी, देर थी ना, तो यहाँ पर हमने वक़्फ किया तो साकिन हो गई रा, तो जीम भी साकिन है, तो अब फाक के ऊपर जबर की वजह से हम रा को पुर पढ़ेंगे, वल फजर। जबूर, ये पेश की मिसाल है। ये हो गई 6। 7वीं है जब रा मुरामा यानी वक़्फ मौकूफा बिर रौम, जिस रा पर वक़्फ रौम के साथ किया जाए उस पर वक़्फ जम्मा की हालत, जब जम्मा के साथ वक़्फ करें तो जैसे मुज़दजर, तो ये रा भी पुर होगी। तो ये तो थी पुर होने की कैफियत। अब हम आपको रा के बरीक होने की कैफियत बता रहे हैं। ये देख, ये बरीक होने की कैफियत है। वहां पे आपने याद किया है कि रा इन हालतों में पुर होगी। कितनी हालतों में पुर होगी? हाँ अब्दुल मन्नान बताएं, रा कितनी शक्लों में पुर होगी? रा के पुर होने की कितनी शक्लें हैं? हेलो जी, रा के पुर होने की कितनी शक्लें हैं? 7। कितनी शक्लें हैं? 7। आवाज नहीं आ रही? अच्छा, कामरान आपको आवाज आ रही है? जी जी हमें आ रही है। ठीक है, जी जी आ रही है आवाज। हाँ कामरान, ये बताएं रा के पुर होने की कितनी शक्लें मैंने अभी बयान की हैं? 7। हामिद कितनी शक्लें बयान की हैं? 7। क्या क्या? जब रा पर जबर और पेश हो, नंबर 1। जब रा साकिन हो उससे पहले वाले हर्फ पर जबर और पेश हो, नंबर 2 हो गई। नंबर 3, जब रा साकिन उससे पहले वाला हर्फ भी साकिन और उससे ऊपर जबर और पेश हो, ठीक है जी। नंबर 4, जब रा साकिन से पहले जेर आरजी हो। नंबर 5, जब रा साकिन से पहले जेर दूसरे लफ्ज में हो। नंबर 6, जब रा पर वक़्फ बिर रौम के साथ किया जाए। तो 7वीं मैंने कौन सी छोड़ी है, को बता सकते हैं? हाँ, रा साकिन से बाद हरफ इस्तिला उसी लफ्ज में हो, ठीक है ना। मैं जानबूझ के छोड़ी थी कि ताकि आपका ध्यान भी है कि नहीं। तो आइए अब आगे चलते हैं। रा इन सूरतों में बरीक होगी कब? जब रा के नीचे जेर हो, मसलन रिजालुन, ये आगे रिजालुन, जब रा के नीचे जेर हो, मसलन रिजालुन। नंबर 2, जब रा साकिन हो और उससे पहले जेर असली उसी लफ्ज में हो। इसमें वो 2 बातें निकाल दी कि जेर अगर असली नहीं होगी तो पुर होगी, अगर जेर पहले दूसरे लफ्ज में होगी तो फिर भी पुर होगी, और उसके बाद हरफ इस्तिला भी ना हो, और अगर हरफ इस्तिला होगा तो फिर भी पुर होगी। तो ये 3 यहाँ पे शर्तें लगा दी कि रा साकिन हो
اس سے پہلے زیر یعنی را ساکن ہو، اس سے پہلے زیر اسی لفظ میں ہو، اور اس کے بعد حرف اصطلاح بھی نہ ہو. یہ شرط آ گئی. جو میں نے وہاں 3 شکلیں بیان کی ہیں نا، را سے پہلے زیر عارضی ہو، یہ آگے اصلی، یہاں اصلی ہوگی. وہاں پر زیر دوسرے لفظ میں ہو، یہاں پر اسی لفظ میں ہو، اور اس کے بعد حرف اصطلاح ہو، یہاں پر حرف اصطلاح نہ ہو. تو یہ 3 شرطیں آ گئیں باریک ہونے کی. جب را ساکن ہو تو اس سے پہلے زیر جو ہے اس زیر کی شکل میں را کو باریک پڑھنے کی 3 شرطیں ہوں گی. ایک تو زیر اصلی ہو، ایک اسی لفظ میں ہو، اور ایک اس کے بعد حرف اصطلاح بھی نہ ہو. جیسے تنذرہم، یہ زیر اصلی بھی ہے، لفظ بھی ایک ہے، اور بعد میں حرف اصطلاح بھی نہیں ہے. تو آپ نے اس عبارت کو اسی طرح یاد کرنا ہے. حافظ شان صاحب یہ پڑھیے ذرا کیسے لکھا ہے. جب را ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر اصلی ہو، یعنی اسی لفظ میں ہو، زیر اور اس اصلی کے بعد اسی حروف لفظ، استعلاء بھی نہ ہو. جی ہاں جی، اسی یہاں پر لفظ میں ہو ہاں اور اس کے بعد حروف استعلاء میں سے نہ ہو، ہاں تب جو ہے تو اس کو باریک پڑھا جائے گا. آپ اس کو را یاد کرنا. اس میں وہ اس کی جو 3 باتیں تھی نا، وہاں پہ نا 7 کیفیت بنتی تھی نا، تو یہاں پہ اب 5 بن گئی. وہ 2 یہاں پہ کم ہو گئی. سمجھا گئی نا. تو وہ 2 اس لیے مطلب کم ہو مرامہ گئی. والی اور جی ایک مرامہ والی نہیں، مرامہ والی نہیں، آگے آ رہی مرامہ ہے. والی نہیں وہاں پر جی جی 2 وہ کون سی کم ہوئی ہیں. اسی لفظ میں ہو اور زیر جو اسی ایک جگہ بیان ہو گئی نا، وہاں 3 تھی، 3 in 1 ہو گیا نا. اسی لفظ میں عارضی بھی نہ ہو، اسی لفظ میں ہو، اور حرف اصطلاح بھی نہ ہو. وہاں پہ استعلاء 3 بھی نہ تھی، ہو. یہاں پہ 1 آ گئی. ٹھیک ہے جی. اور لہذا زیر ہونے کے ہم نے 5 شکلیں بیان کی ہیں. اب آ جائیں آگے. جب را ساکن ہو اور اس سے پہلے ساکن یا ہو، جیسے غیر. سمجھائیے جی. جب را ساکن ہو اس سے پہلے ساکن یا ہو، جیسے غیر المغضوب. خیر خیر کے اوپر ٹھہر گئے، غیر پہ ٹھہر گئے. تو اب را ساکن یا ساکن، تو اگر را ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو را باریک ہو جاتی ہے. تو یا تو 2 زیروں کے برابر ہیں، تو پھر غین کو نہیں دیکھیں گے یہاں پر، پھر اس یا کی وجہ سے را کو باریک پڑھیں گے. غیر المغضوب. سمجھا گئی بات کی جی. آگے چلیے جی. جی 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 ہاں جی. جب وقف کی وجہ سے را ساکن ہوئی اور اس سے پہلے والا حرف بھی ساکن ہوا، جیسے وہ زبر پیش کی میں نے بھی مثال دی ہے آپ کو، تو پھر تیسرے حرف کو دیکھیں گے. اگر وہاں پر اس کے نیچے زیر ہے، جیسے ہجر، قسم الذی ہجر، را پہ ٹھہر گئے تو جیم بھی ساکن ہے. را پر وقف کیا، جیم بھی ساکن ہے، ہا کے نیچے زیر ہے. اب اس زیر کی وجہ سے اس را کو باریک پڑھیں گے. تو یہاں کیوں نہیں ہم نے زبر کی وجہ سے پر پڑھا؟ اس لیے کہ یہاں پر یا کی وجہ سے پھر زبر کو نہیں ہم نے دیکھا. یہ آپ کو دیکھنا ہے. تو یہ ہو گئی یہاں پر 4تھی قسم. 5ویں قسم ہے را مرامہ، وقف بالروم، جب زیر کے ساتھ کیا جائے. والعصر والعصر. تو اب یہ چونکہ متحرک تو ہو گئی نا، تو آپ نے اس کو باریک پڑھنا ہے. تو را کے پر ہونے کے 7 شکلیں ہیں، را کے باریک ہونے کی 5 شکلیں ہیں. اور اب آگے چلتے ہیں. یہ آگے ہے لفظ اللہ. یعنی قاری صاحب را مرامہ میں اگر وقف کیا جائے، اگر وہ پیش کی صورت میں ہے تبھی اس کو پورا پڑھیں گے، اگر وہ زیر کی صورت میں ہے تو پھر اسے باریک ہی پڑھیں پڑھا گے. جائے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک. اچھا اب آ گیا 3 پر ہونے کے 3 قاعدے ہیں نا، لفظ اللہ کے، لام کے، را کے اور الف کے. الف کا یہ ہے، الف کا یہ ہے کہ الف کے الف ما قبل کے تابع ہوتا ہے. الف ما قبل کے تابع ہوتا ہے. اگر الف سے پہلے پر حرف ہو تو الف پر ہوتا ہے، اور اگر الف سے پہلے باریک ہو تو الف باریک. الف کا قاعدہ آسان ہے. جس طرح آپ جانتے ہیں کہ پانی میں جون سا بھی رنگ ڈال لو تو پانی کا رنگ جو ہے وہی رنگ اختیار کر لیتا ہے. تو الف سے پہلے جون سی حرکت ہوگی، پر حرف آئے گا تو الف پر پڑا جائے گا. ولو واد پر ہے، ولو الف بھی پر ہو گیا. مالک پہلے باریک ہے میم، الف بھی باریک ہو گیا. تو یہ الف کا قاعدہ تھا. اب میں آپ کو دوبارہ بتاتا ہوں، پیچھے چلیے کہ یہ دیکھیے، یہ ہے تفخیم اور ترقیق کا بیان. لام اسم الجلالہ، را اور الف کے قواعد. لام اسم الجلالہ
اگر لفظ اللہ سے پہلے زبریہ پیش ہو تو یہ لام پر پڑا جائے گا. یہ تو ہو گیا نا، زیر ہو تو لام مرقق پڑا جائے گا. اور را کے قاعدے آپ کو بتائے ہیں، 7 شکلیں اس کے پر ہونے کی ہیں اور 5 شکلیں اس کی باریک ہونے کی ہیں، وہ آپ نے یاد کرنا ہے فوائد مکیہ سے. اور الف کا قاعدہ کیا ہے کہ الف سے پہلے پورا رفع ہے تو الف پر ہوگا، باریک آئے تو باریک ہوگا. تو الحمدللہ ہم نے آج تفخیم اور ترقیق کا بیان کمپلیٹ کر لیا ہے انشاءاللہ العزیز. اب آگے ہمارا جو سبق آئے گا وہ کیا ہوگا، ابھی ہم دیکھتے ہیں. یہ میں نے آپ کو کل کرا دیا تھا، یہ اس کے اوپر میں نے آپ کو مشق کرائی تھی. اجرا، یہ اجرا ہے، کل میں نے آپ کو کروایا تھا. تو کل ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. میں پیچھے چلا گیا ہوں. ہاں، کل ہم پڑھیں گے نون ساکن اور 3 تنوین کے حکام. اس سے پہلے ایک اور بھی ہے چیپٹر چھوٹا سا، تفخیم کے درجے، پر پڑھنے کے درجے. سب سے زیادہ کون سا پر ہوتا ہے، اس کے بعد کس کی باری ہے، اس کے بعد کتنی داری ہے، اعلیٰ درجہ کی تفخیم، اوسط درجہ کی تفخیم، ادنا درجہ کی تفخیم. تو انشاءاللہ العزیز ہم یہ سبق جو ہے یہ کل پڑھیں گے، تفخیم کے مدارج. تو آئیے اب مشق کرتے ہیں. کامران سورہ زلزال ہمیں سناؤ بیٹا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. ہاں زیادہ لمبا ہو گیا، پھر پڑھو. يومئذ تحدث أخبارها. اب ٹھیک ہے. بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. یہ وَمَن يَعْمَل کو دوبارہ آیت کو پڑھیں اور ذرا غور سے دیکھیں یہاں پہ کیا کمزوری واقع ہوئی ہے. وَمَن يَعْمَل مثقال ذرة شرا يره. ماشاءاللہ اب ٹھیک ہو گئی ہے. جی حافظ حامد پڑھیں گے، اس کے بعد حافظ ذیشان، پھر اس کے بعد عبد المنان، پھر علی جمیل. جی حامد پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض
أثقالها. دیکھیے آپ نے آج ہی پڑھا ہے اذا زلزلت الارض، را ساکن سے پہلے زبر ہو تو پر پڑھنا ہے، واخرجت الارض، آپ یہاں بری اس کو پر پڑھیں، دونوں کو عمل کریں نا صفت کے اوپر. إذا زلزلت الأرض أثقالها اذا زلزلت الارض زلزالها، پھر پڑھیں. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. جی وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ بأن ربك أوحى لها، بأن ربك، بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس. بأن ربك يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. جی حافظ شان سا پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها جی يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها جی يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. ٹھیک ہے. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ٹھیک ہے. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. عبد المنان پڑھیں گے ہم. اس کے بعد عبد المنان کے بعد پڑھیں گے علی جمیل، پھر پڑھیں گے عادل، حافظ رمضان بھی پڑھیں گے. جی عبد المنان پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث
أخبارها ٹھیک ہے. بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ما شاء الله. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا آپ سے ایک غلطی ہوئی ہے غننے کی، اس کے اوپر غور کریں. اچھا بعد میں. جی پڑھیے آگے بھائی. عادل پڑھیں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. ما شاء الله. الله قال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها الله ما شاء الله. بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. ما شاء الله. من يعمل مثقال ذرة خيرا يره ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ومن اپنے مائک بند کریں. مثقال ذرة شرا يره. میں نے سننا ہوتا ہے، درمیان نہ بولا کریں. جی اب پڑھیے. علی جمیل پڑھیں گے. علی جمیل. علی جمیل. عبد الرحمن پڑھ لیں پہلے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اچھا علی جمیل آ گئے. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. بأن ربك أوحى لها ٹھیک ہے. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. ٹھیک ہے. فمن
ٹھیک ہے ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھ رہے ہیں. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ماشاءاللہ. حافظ رمضان ہیں، حافظ رمضان ہیں تو پہلے پڑھ لیں پھر عبد الرحمن پڑھیں گے. حافظ رمضان نہیں ہیں، عبد الرحمن پڑھیں پھر. عبد الرحمن. عبد الرحمن پڑھیں نا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جی بسم الله الرحمن الرحيم. جی إذا زلزلت الأرض زلزالها ٹھیک ہے. وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها ایک جیسا، قا اور لہا ایک جیسا. أخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها جی يومئذ تحدث أخبارها. ٹھیک ہے. بأن ربك أوحى لها. ٹھیک ہے. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. اشتاتا لمبا نکلنا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. تا تا اتنا ہے بس. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. ٹھیک ہے. اب أشتاتا ليروا أعمالهم. ٹھیک ہے. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. جی ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ماشاء اللہ. عبد المنان حیدر پڑھیے بھائی. عبد المنان حیدر پڑھیں. اس کے بعد قاری کامران حیدر پڑھیں گے، تلاوت بھی سنائیں گے. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال ربك للملائكة إني جاعل نہیں، آپ نے یہاں سے پڑھنا تھا، آپ نے یہاں سے پڑھنا تھا ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما. يضرب مثلا بعوضة فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون الحق
من ربي आपका आवाज साफ नहीं आ रही। وأما الذين كفروا अब्दुल मन्नान, आपकी आवाज साफ नहीं आ रही। وأما الذين كفروا मैं कह रहा था आपकी आवाज साफ नहीं आ रही। कामरान आप पढ़ें, इनकी आवाज साफ नहीं आ रही। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن यौम यतज़क्कर बात सुने ना, यतज़क्करुल रा के ऊपर पेश है। ये रा को पुर पढ़ेंगे या बारीक पढ़ेंगे? जो कायदे के मुताबिक सही है वो पढ़ें। يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. कारी साहब ये जो रा है वो बुर्रिज़त, हाँ उसके अपने नीचे जेर है ना, तो बारीक पड़ी जाएगी ना, बुर्रिज़त। ठीक है ठीक है। فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. सूरह बय्यिना की 2-3 आयतें तिलावत करें खूबसूरत करके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما जी खूबसूरत करके पढ़ें। وما تفرق الذين
أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة صدق الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह आज का सबक अपने इख्तिताम तक पहुंचा। इंशाअल्लाह नए सबक के साथ कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए। अल्लाह तबारक व तआला आपको हिफ्ज़ ईमान में रखे। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।